बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। कानून मुसलसल इमरान खान का घेरा तंग कर रहा है। आइंदा चंद दिनों में इमरान खान के साथ क्या होने वाला है, और फिर वज़ीर आज़म के मुशीर, इमरान खान के साबिक पर्सनल सेक्रेटरी और इस्तेहकाम पाकिस्तान के एडिशनल सेक्रेटरी जनरल ओन चौधरी ने PTI पर पाबंदी लगवाने के लिए सुप्रीम कोर्ट से रिव्यू कर लिया है। इस दरखास्त का क्या नतीजा निकलेगा, लेकिन इससे पहले हम बात करेंगे नवाज शरीफ की बरीयत का तहरीरी फैसला एहतसाब अदालत के जज राव अब्दुल जब्बार खान ने जारी कर दिया है। ये वही जोहटोन प्लाट केस जिस पर हम पहले भी बात कर चुके हैं। इसमें मीर शकील रहमान और जो उस वक्त के साबिक यानी DGLDA हुमायूं फैज़ रसूल और एक और मुलज़म पहले ही बरी हो चुके हैं। और हुमायूं फैज़ रसूल मैंने बताया था कि चीफ जस्टिस पाकिस्तान उमर रज़ा बंदयाल के मामू हैं, और अब इसका तहरीरी जो फैसला जारी किया है, इससे ये पता चलता है, ये देखने वाली चीज़ ये है कि इसमें मेरिट्स पर फैसला हुआ है, यानी हालात व वाक़यात के मुताबिक फैसला हुआ है, या फिर नवाज शरीफ को जो मौजूदा हुकूमत ने नैब ऑर्डिनेंस में तरामीम की हैं, जिसका बड़ा वावेला करते हैं, बड़ा शोर मचाते रहे हैं इमरान खान, और चैलेंज भी कर रखा है इन्होंने कि जनाब अपने आप को फ़ायदा देने के लिए तरामीम की हैं। क्या उन तरामीम से नवाज शरीफ ने फ़ायदा उठाया है या अदालत ने फ़ायदा दिया है उन तरमीम का? इमरान खान तो फ़ायदा ले रहे हैं, चैलेंज भी किया हुआ है, फ़ायदा भी ले रहे हैं, ज़मानतें उसी कानून के तहत ले रहे हैं ये। तो इसमें क्या नवाज शरीफ ने फ़ायदा लिया है? और फिर जो अदालत ने ऑब्जर्वेशन दी है, जो उसका सफ़ा नंबर 19 पे पैराग्राफ नंबर 36 में उन्होंने जज ने लिखा है, वो हम आपको दिखा रहे हैं। उन्होंने कहा जनाब ये सियासी इंतकाम का नतीजा था। ये रेफरेंस इमरान खान की हुकूमत यानी साबका हुकूमत ने लिखा है कि इमरान खान की हुकूमत ने नवाज शरीफ को सियासी इंतकाम का निशाना बनाया, और नैब के ज़रिए ये रेफरेंस बनवाया गया ताकि 3 दफ़ा इस मुल्क के वज़ीर आज़म रहने वाले नवाज शरीफ के सियासी कैरियर और उनकी साख और शोहरत को तबाह किया जा सके। ये पूरा पैराग्राफ उन्होंने लिखा, और ये कहा है कि ये रिकॉर्ड ये बताता है, रिकॉर्ड से ये ज़ाहिर होता है, क्योंकि इसमें शहादतें हैं ही कुछ नहीं थी, कुछ भी नहीं था इस केस में। वो तो जब ये केस बना था उस वक्त भी लोगों ने कह दिया, जो कानूनी माहरीन है उन्होंने कह दिया था कि इस केस में कुछ नहीं, बरीयत के सिवा है ही कोई नहीं, इसका नतीजा दूसरा निकल ही नहीं सकता। और दूसरी जो मैं बात कर रहा हूँ कि क्या जो तरमीम है नैब ऑर्डिनेंस में की गई हैं उनसे फ़ायदा उठाया है। ये जो अदालती मावन थे और प्रोसिक्यूटर थे और दूसरे वकला थे, उन्होंने इन तरमीम का जिक्र किया। जज साहब ने उन तरमीम को अपने फैसले का हिस्सा बनाया कि जनाब ये तरमीम की गई हैं, और उसमें यही है कि माली फ़ायदा ना लिया हो और अपने सरकारी फ़राइज़ की अंजामदही के दौरान जो किया गया इक़दाम हो वो नैब ऑर्डिनेंस के ज़ुमरा में नहीं आता, वो मुलज़म नहीं बनता, उस तरह की चीज़ें उनसे फ़ायदा उठाते हैं लोग। लेकिन जज साहब ने इन तरमीम की बुनियाद पर फैसला नहीं किया। उन्होंने कहा कि जनाब इस केस का पहले फैसला हो चुका है, आधे से ज़्यादा केस तो निपटाया ही जा चुका था ना। जो मरकज़ी मुलज़म थे वो कहते हैं वो तो बरी हो चुके हुए हैं, ये तो शरीक मुलज़म है। इसलिए अदालत ये समझती है कि तरमीम की बजाय उन्हीं फुटिंग की बुनियाद पे, उन्हीं खतूत की बुनियाद पे, जिनकी बुनियाद पे पहले मुलज़मों को बरी किया गया है, इस केस का फैसला किया जाए। यानी हालात व वाक़यात के मुताबिक उन्होंने इस केस का फैसला किया है। जिस वक्त पहले मुलज़म बरी किए गए थे उस वक्त नैब ऑर्डिनेंस में तरमीम नहीं हुई थी, पुराने कानून के तहत ही उन्हें बरी किया गया था। इसलिए नवाज शरीफ को भी पुराने कानून के तहत ही बरी किया जा रहा है। अगर नैब ऑर्डिनेंस में तरमीम की बुनियाद पर यह फैसला हो जाता तो फिर बहुत सारे लोगों का रगड़ा निकल जाना था। ये जो हालिया तरमीम की गई है, ताज़ा तरीन तरमीम जो की गई ऑर्डिनेंस के ज़रिए, उसमें सेक्शन 36 में भी तरमीम की गई है, और उसमें यह कहा गया है कि अगर अदालत मुलज़मों को बरी करते वक्त ये समझती है कि उनके खिलाफ मुकदमा बदनीयती के साथ बनाया गया है, जैसा कि ऊपर जज साहब ने लिख दिया कि सियासी इंतकाम का निशाना बनाया गया और इसका मकसद नवाज शरीफ की शोहरत और सियासी कैरियर को तबाह करना था, तो वो अगर बदनीयती से बनाया गया हो तो अदालत ज़िम्मेदारों को, जो मुकदमा बनाने के ज़िम्मेदार हैं, उनको 3 साल तक कैद
اور जुर्माने की सजा सुना सकती है। तो अगर ये नया कानून लग जाता तो फिर तो जनाब वो जो साबिक चेयरमैन नैब थे जिन्होंने मंजूरी दी थी रेफरेंस की, और जो साबिक जवेद इकबाल और दूसरे वो जो डीजी नैब थे लाहौर के, वो सलीम रजा सलीम, क्या नाम था उनका, वो बड़े उस वक्त उछलते होते थे, बड़े फुदकते थे, तो उनके खिलाफ भी ये मुकदमा बन सकता था, उनको 3-3 साल के लिए अंदर किया जा सकता था। बहरहाल इस फैसले से इस चीज़ को तो तकवीत मिलती है ना, जो शुरू से कहा जा रहा है कि नवाज शरीफ को सियासी इंतकाम का निशाना बनाएगा, पहले से फैसला हो चुका था। हामिद खान जैसा बंदा, जिसके बारे में मैंने तफसील से बताया था कि उसकी गवाही को मैं क्यों अहमियत देता हूँ, वो ये कह रहे हैं कि जनाब पहले से फैसला हो चुका था नवाज शरीफ को घर भेजने का। अब इस फैसले के बाद तो मजीद एक ठप्पा लग गया है, अदालती मोहर भी लग गई है। पहले भी वैसे सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट्स में कह चुके हैं जनाब नैब को सियासी इंजीनियरिंग के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है वगैरह, एक नहीं कई जजमेंट्स हैं ऐसी। और फिर नैब की गलत कार्यों पर ठप्पे लगा के उनको दुरुस्त भी करती रही है अदालत। चलता रहा है इस मुल्क में, अब भी चल रहा है। और दूसरी बात, जो ओन चौधरी साहब हैं, उन्होंने एक दरख्वास्त दायर की है कि जनाब 9 मई के वाक़यात के हवाले से, इमरान खान के बयानात के हवाले से, कि जनाब ये जो पार्टी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, ये पाकिस्तान की सालमियत के ख़िलाफ़ काम कर रही है, तो इस पर पाबंदी लगाई जाए। ये दरख्वास्त जो है मेरे ख्याल में तो काबिल समात है ही नहीं, क्योंकि ओन चौधरी साहब जो हैं वो खुद वज़ीर-ए-आज़म के मशीर हैं, और अदालत ये कह सकती है उन्हें कि भाई साहब आप तो खुद मशीर हैं, आप ये कबीना में मामला लेके जाएं, आप डायरेक्ट हमारे पास कहाँ से आ गए हैं लेके ये मामला। और फिर हम ख्याल जजों से क्या तवक्को की जा सकती है कि जनाब वो जाएंगे और वो कहेंगे हाँ जी ये वाक़यात हो गए, ये वीडियो आ गई, ये ऑडियो आ गई, इन तमाम शहादतों की बुनियाद पे इसको जमात को मुल्क दुश्मन जमात डिक्लेयर करके इस पर पाबंदी लगा दें। ऐसे मुकदमात का फ़ायदा नहीं होता, उल्टा नुकसान होता है। हमने देखा है जब ये मुशर्रफ वाला मार्शल लगा है तो उस मार्शल के खिलाफ कई दरखास्तें ऐसी, निकम्मे किस्म के लोग नहीं होते जो एमी बस नाम शोहरत के लिए बगैर तैयारी के 2 लाइनें लेके दरखास्त डाल दी हाई कोर्ट, वो दरखास्तें खारिज हो जाती हैं, लेकिन वो प्रेसिडेंट बन जाती है। अब अगर ये दरखास्त मुस्तरद हो जाती है, मैं तो कहता हूँ कि ओन चौधरी साहब दुआ करें कि ये इब्तिदाई समात पर ही या नाकाबिल समात करार देकर इसको डिसमिस कर दिया जाए, मेरिट्स पे न जाएं, हालात वाक़यात पर न जाएं, वरना ये हुकूमत के लिए भी आगे जाके परेशानी का बायस बन सकती है। ये दरख्वास्त जो है, अगर वाकई ऐसी शहादतें मिल जाती हैं कि पीटीआई मुल्क की सालमियत के ख़िलाफ़ काम कर रही है, मुल्क दुश्मन सरगर्मी में मुलव्वस है, जैसे 9 मई के वाक़यात हैं, इनमें अगर सज़ाएँ होना शुरू हो जाती हैं तो ये भी एक सबूत ही होगा ना कि ये पार्टी जो है ये तशद्दुद पसंद पार्टी है और मुल्क के ख़िलाफ़ काम कर रही है, अदारों पे हमले कर रही है। तो फिर उसके लिए भी एक मुश्किल पैदा हो जाएगी। सुप्रीम कोर्ट की अगर कोई ऐसी जजमेंट आ जाती है, मुस्तकबिल के लिए हुकूमत भी पाबंदी नहीं लगा सकेगी। और सियासी जमात पे पाबंदी लगाना कोई आसान नहीं है, उस पर आइन ने बाकायदा तहफ़्फ़ुज़ दिया हुआ है। आइन का आर्टिकल 17 जो है वो सियासी जमातें अंजुमन साजी की इजाज़त देता है, और अगर कोई जमात मुल्क की सालमियत या हाकमियत आला के ख़िलाफ़ काम कर रही हो, ऐसी सरगर्मी में मुलव्वस हो, तो उस पर जमात पर पाबंदी लगाई जा सकती है। कबीना ये फैसला करती है, आर्टिकल 17 सब आर्टिकल 2 के तहत वो पाबंदी लगाने का फैसला करती है, और पाबंदी लगाने के बाद फिर रेफरेंस भेजती है सुप्रीम कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट उसकी बाकायदा समाअत करती है, फिर फैसला होता है। सुप्रीम कोर्ट हतमी फैसला सुप्रीम कोर्ट का होता है। ये पहले ही सुप्रीम कोर्ट में चले गए हैं, और सुप्रीम कोर्ट ये पूछ सकती है भाई ये मुफाद आमा का केस कैसे है, आपका मुफाद इसमें क्या है, आप कैसे मुतासरा फरीक हैं, ये सारी चीज़ें अदालत में। और फिर आपके पास दादरसी का एक तरीका ज़रिया मौजूद है, आप कबीना में अपनी हुकूमत को कहें कि जनाब वो कार्रवाई करें, हमारे पास क्या लेने आ गए हैं। ये तो है कि जनाब अगर उन्होंने काबिल समात करार देना हो, अगर इसकी समात शुरू करके कि जनाब शवाहद ही ठीक नहीं है, ये कोई शवाहद नहीं है जो ये 9 मई के वाक़यात और ये वो जो आप बातें शातें कर रहे हैं, तो चलो दौड़ो। तो फिर मैंने अर्ज़ किया कि हुकूमत के लिए भी एक मुश्किल प्रॉब्लम पैदा हो जाएगी मुस्तक़बिल में, आगे अगर पाबंदी लगानी पड़ जाती है या ज़रूरी हो जाता है पाबंदी लगाना, शवाहद ही ऐसे आ जाते हैं, तो ये फैसला एक रुकावट बना रहेगा। इनको चाहिए अपनी दरख्वास्त वापस ले लें,
اور یا پھر اگر اعتراض لگا کے سپریم کورٹ واپس کرتی ہے تو پڑی رہنے دیں اس کو، ایسی درخواستوں کا فائدہ نہیں ہوتا، الٹی پڑ جاتی ہیں یہ چیزیں۔ اور دوسرا جو میں ذکر کر رہا ہوں کہ عمران خان کے گرد گھیرا تنگ ہو رہا ہے، قانون جو ہے وہ اپنا راستہ بنا رہا ہے، تو ایک تو جناب ان کے جو بڑے بڑے لیڈران ہیں، ان کی ہمشیر گان ہیں عمران خان کی، اور ان کا جو بھانجہ ہے حسان اللہ نیازی، ان کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دی ہیں۔ انسداد دہشت گردی عدالت کے جج ابر گل صاحب نے 14 کے قریب جو ان کے بڑے لیڈر ہیں، یہ جو 9 مئی اور 10 مئی کے واقعات مقدمات میں ملوث ہیں اور ابھی تک گرفتار نہیں ہوئے اور شامل تفتیش نہیں ہو رہے، وہ بھاگے ہوئے ہیں۔ ان میں ایک تو عظمیٰ بی بی ہیں، حلیمہ بی بی ہیں، اور حسان اللہ نیازی کا ذکر میں نے کر دیا، حماد اظہر صاحب ہیں، اور میاں اسلم اقبال ہیں، اور فواد چوہدری صاحب ہیں، مسرت جمشید چیمہ اور جمشید چیمہ، فواد چوہدری، مسرت جمشید چیمہ وہ یہ پی ٹی آئی کو چھوڑ چکے ہیں، پریس کانفرنسیں کر چکے ہیں، لیکن ان کے بھی وارنٹ گرفتاری جو ہیں وہ جاری ہو گئے، فرق حبیب، مراد سعید، ان لوگوں کے جو۔ اور دوسرا جو ایک اہم بات جو میں کہہ رہا ہوں، عمران خان کے ساتھ آئندہ چند دنوں میں کیا ہونے والا ہے، باقی تو نیب شیب یہ وہ توشہ خانہ وہ مقدمہ تو ہیں ہی۔ اچھا، توشہ خانہ کے خلاف اب جی سپریم کورٹ چلے گئے کہ جناب وہ لوگ جو اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا ہے نا کہ جناب اس کی قابل سماعت ہونے یا نہ ہونے کے بارے میں دوبارہ فیصلہ کریں، تو وہ جناب غلط فیصلہ ہے، وہ ختم کریں جناب ہمارے خلاف توشہ خانہ والا کیس۔ اچھا، باقی بندوں کی درخواستیں جو نا مہینے لگ جاتے ہیں، سال لگ جاتے ہیں، سال تک اپیلوں کی سماعت کی باری نہیں آتی۔ اس کا یہ دیکھ لیجئے کہ چھٹیوں میں ہی لگ جانی ہے، کسی وقت بھی یہ خبر آ جائے گی جناب وہ درخواست جو ہے وہ 3 رکنی بینچ بن گیا ہے، سماعت شروع کر دی ہے۔ وہ انہوں نے صحیح کہا ہے، سردار طارق مسعود صاحب نے جو نوٹ دیا ہے اپنا، یہ جو کورٹ مارشل کے خلاف درخواستیں ہیں، فوجی عدالتوں میں ٹرائل سیولینز کے خلاف درخواستیں، ان میں جو انہوں نے اپنا نوٹ دیا ہے 9 رکنی بینچ سے الگ ہونے کے حوالے سے، تو اس میں انہوں نے لکھا ہے کہ ایک دن پہلے درخواست گزار اعتزاز احسن جو ہیں وہ چیف جسٹس سے ملتے ہیں، اور دوسرے دن یہ درخواستیں سماعت کے لیے مقرر کر دی جاتی ہیں۔ اور کیا یہ سہولت جو ہے عام سائلین کو میسر ہے؟ عام سائل یہ تصور کر سکتا ہے وہ چیف جسٹس جا کے ملے کہ جناب میرا کیس لگا دیں، 2 سال سے جو سالوں سے پڑے ہوئے کیس ہیں، یہ انہوں نے لکھا، میں نے اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا، یہ لگ جانا ہے۔ اور وہاں 54-55 ہزار ریکارڈ تعداد میں عام لوگ جو ہیں وہ بیچارے رولتے پھر رہے ہیں، اور ان کے مقدمات سے فرصت نہیں ہے ہم خیالوں کو۔ اچھا، دوسری چیز جس جو کہہ رہے ہیں کہ گھیرا تنگ ہو رہا ہے، وہ سپریم کورٹ میں جو فوجی عدالتوں والا کیس ہے، اس میں عدالت نے پوچھا تھا کہ عمران خان کے خلاف کوئی مقدمہ ہے، تو عدالت کو بتایا گیا کہ جناب وہ کسی مقدمے میں نامزد نہیں ہے ابھی تک۔ اور روزانہ یہ پریس کانفرنس ہو رہی تھی، ڈی جی ایس پی آر یہ کہہ رہا تھا جناب جو منصوبہ ساز ہیں ان کو نہیں چھوڑیں گے، اس کے پیچھے جو ماسٹر مائنڈز ہیں ان کو نہیں چھوڑیں گے، اس طرح کی باتیں ہوتی تھیں۔ ماسٹر مائنڈ تو یہ عمران خان اور ان کی اہلیہ ہیں، لیکن ان کا کسی مقدمے میں نام ہی نہیں تھا۔ اب انہوں نے 3 مقدمات میں فوج اور آئی ایس اے کے دفاتر یعنی جی ایچ کیو پر بھی حملہ اور گجرانوالہ کینٹ پر حملہ جو ہے، ان کے مقدمات میں عمران خان کو باقاعدہ ملزم نامزد کر دیا گیا ہے۔ ایف آئی آر میں ان کا نام نہیں تھا، لیکن ضمنی میں جب مزید شہادتیں مل جاتی ہیں تو پھر ضمنی میں ان کا نام جو ہے وہ شامل کر لیا جاتا ہے ملزموں کا، جناب یہ مزید شہادتیں ملی ہیں۔ اور شہادتیں تو جناب اب ان کی تقاریر جب سے یہ گئے ہیں، جب سے ان کا اقتدار گیا ہے، اس وقت سے یہ لگے ہوئے ہیں فوج کے خلاف۔ اچھا، ویسے یار عجیب ہی صاحب ہیں عمران خان صاحب جو ہیں، اب جو تقریریں فرما رہے ہیں، جو میرے اوپر 4 حملے ہوئے ہیں، قاتلانہ حملے، پہلے بلکہ 5 ہوئے، ان کو یاد نہیں ہے، ان کو زہر دینے کی کوشش بھی کی گئی، انہوں نے بتایا تھا جناب ایک زہر ہوتا ہے جس سے پوسٹ مارٹم میں پھر پتہ نہیں چلتا کہ جناب اس کی وفات کی یا ڈیتھ کی وجہ کیا ہے، تو میں بتاؤں گا وہ کیا ہے، مجھے دینے کی کوشش کی گئی۔ اب یہ بھول گئے، وہ والا بھول گئے، کیونکہ جھوٹ کتنی دیر تک یاد رکھا جا سکتا ہے۔ اب انہوں نے کچھ اور بنا لیا ہوا ہے جناب کہ وہ وزیر آباد میں مجھ پہ ایک حملہ ہوا، ایک میں ہیلی کاپٹر پہ آ رہا تھا، ہیلی کاپٹر کے پٹرول میں پتہ نہیں ملاوٹ ہو گئی، بڑی مشکل سے لینڈنگ ہوئی۔ ایک وہ جناب ایک جگہ وہ کہتے ہیں کوئی راکٹ لانچر لے کے کھڑا ہوا تھا مجھے قتل کرنے کے لیے بندہ،
اور پھر وہ کہہ رہے ہیں جناب جب میں جوڈیشل کمپلیکس گیا ہوں تو وہاں سادہ لباس میں بہت سارے لوگ تھے، پھر میں وہاں سے گاڑی نکالی اور نکل آیا. اس طرح کے بہانے بونے بناتے ہیں اور آرمی چیف کو ہمیشہ ٹارگٹ کرتے ہیں. اب پھر کہا ہے انہوں نے کہ جو حالات شلات جو بھی ہیں یہ اس لیے ایسے ہیں کہ جو آرمی چیف ہے اس کے پاس ویٹو پاور ہے، ملک کے معاملات یعنی دوسرا کے فرد وحد چلا رہا ہے. اب بھی جو بھی ہو رہا ہے وہ ان کے کہنے کا مطلب یہ ہے. تازہ ترین تقریر کی میں بات کر رہا ہوں ان کی، وہ عاصم منیر صاحب. عاصم منیر صاحب یار انہوں نے اب ایک طرف ترلے مارتے ہیں کہ عاصم منیر صاحب میری بات سن لیں، میرے ساتھ بات کر لیں. وہ جب بات سنتے نہیں ہیں، انکار کر دیتے ہیں، تو پھر اس طرح کی باتیں شروع کر دیتے ہیں. انہوں نے عاصم منیر صاحب کو DGISI کے عہدے سے پہلے تو نکالا، سب کو پتا ہے. اور یہ سمجھنے کہ میں نے اس کو نکالا تھا، بشرا بی بی کی شکایت کی تھی نا انہوں نے، تو اس لیے وہ میرے خلاف ہے. پوری تحریک چلائی انہوں نے، لانگ مارچ کیا ان دنوں میں جب وہ تقرر ہونے والا تھا آرمی چیف کا. ان کی بطور کور کمانڈر یا 3 اسٹار جنرل مدت ملازمت اور ان کی شخصیت کو متنازع بنانے کی کوشش کی انہوں نے. اور پھر آخر پہ احسان یہ کیا کہ یہ شو کیا کہ شاید جناب اپوائنٹنگ اتھارٹی میں ہوں، صدر صاحب میری مرضی کے بغیر اپوائنٹ ہی نہیں کریں گے. اور صدر صاحب بھی جناب طیارہ لے کے اسپیشل اس دن پہنچ گئے لاہور جب ان کا تقرر ہونا تھا، جب سمری گئی ہے وزیر اعظم. حالانکہ ان کی ضرورت نہیں تھی اتنی، لیکن بس یہ شو کیا. زمان پارک میں جناب عمران خان نے منظوری دے دی. اس طرح کی شکایتیں ہیں عمران خان، نفسیاتی مریض ہے میرے خیال میں یہ. اور 9 مئی کے جو واقعات ہیں وہ بھی تو حافظ صاحب کے خلاف بغاوت ہی کی ایک کوشش تھی نا. اب یہ جو مقدمے جن میں وہ نامزد ہوئے ہیں اس کے بعد عمران خان کو ضمانتیں کروانی پڑیں گی. اور پھر جو گجرانوالہ والا کیس ہے، گجرانوالہ کینٹ پہ، اس میں 10 بندے ایسے ہیں جن کا کورٹ مارشل کے لیے معاملہ گیا ہو، جن کو فوج کے حوالے کیا جا چکا ہے. 10 بندے گجرانوالہ کینٹ پہ حملہ کرنے والے 10 ملزم جو ہیں وہ کورٹ مارشل کے لیے فوج کے حوالے کیے جا چکے ہیں. اور پھر GHQ پر حملہ، وہ بھی بہت بڑا حملہ ہے، ان کے معاملات بھی ادھر جائیں گے کورٹ مارشل کی طرف. وہ جو میں کہہ رہا ہوں نا کہ 3 کرسیاں لگی ہوئی ہیں اور آواز آنے والی ہے بس عمران خان حاضر ہو، یہ معاملہ اسی طرف جا رہا ہے. انہوں نے چھوڑنا نہیں ہے کسی کو بھی، جو بھی 9 مئی کے واقعات میں ملوث ہے، جو بھی ماسٹر مائنڈ ہے. یہ صرف کہنے کی باتیں نہیں ہیں، جنہوں نے بھی منصوبہ بنایا وہ فوج کے اندر ہیں، فوج کے باہر ہیں، جہاں جہاں بھی بیٹھے ہوئے ہیں. کسی کو چھوڑنا نہیں ہے، کسی کے لیے معافی نہیں ہے. اور مرکزی ملزم جو ہے وہ عمران خان صاحب ہیں. اور اس بات کی شہادتیں موجود ہیں کہ جو بھی اس ملک کے حالات ہیں، جو بھی عمران خان نے گڑبڑیں کی ہیں، سب کے پیچھے ان کی اہلیہ بشرا بی بی کا ہاتھ ہے. ان کی مشاورت شامل ہے، وہ مشاورت میں شامل رہی ہیں ہر معاملے میں. اب آئندہ چند دنوں میں نے کہا نا کہ عمران خان کے جو برے دن تو پہلے ہی آئے ہوئے ہیں، مزید برے دن آنے والے ہیں. اب دیجیے مجھے اجازت، انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی نئے بھی علاق کے ساتھ. اللہ تعالیٰ آپ پر، مجھ پر، ہم سب پر مہربان رہے. اللہ حافظ.